हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। एक मिनट है जी। वालेकुम सलाम। कौन? सर मेरा नाम चौधरी है। नाम जरूरी है बताना? सर चलें, जी आप मैंने नाम ना सारी शाम बताएं, आपके मुझे अपना जो है ना नाम लिख के ज़रूर भेजिएगा, ताकि अगर ये नंबर मैंने सेव करना हो तो मैं कर लूँ। अपना पूरा नाम लिख के भेज चौधरी के नाम दीजिएगा, से सेव कर लें। ठीक है? अच्छा ठीक है पूरा सर, बहुत नाम शुक्रिया। ताकि मैं लिख लूँ जी। डॉक्टर साहब, मेरा थोड़े दिन पहले मैं ना जॉब के सिलसिले में आपका एक इंटरव्यू सुन रहा था, बल्कि उसमें आपने फरमाया था कि बड़े बड़े आईटी वाले बैठे हुए हैं, और मैं वाकई बैठा हुआ हूँ। मेरी क्वालिफिकेशन के बारे में आपको क्या बताऊं कि मुझे वो जॉब पे नहीं लगता है कि हम इतना पे नहीं कर सकते। ठीक है जी। किस मुल्क से बोल रहे हैं आप? मैं सर मैं नॉर्वे से बोल रहा हूँ। नॉर्वे से? जी जी। तो नॉर्वे वाले भी नहीं पे कर पा रहे? सर मैं अब क्या बताऊँ आपको, बेसिकली मैं काफ़ी सीनियर हूँ, मैंने काफ़ी सीनियर पोजीशन पे काम किया है। तो वो जाहिर है जब वो नई जॉब के लिए उनको यंग बंदा चाहिए जो थोड़े पैसा में काम कर दे, तो तो ये एक आपने मसला होता है यहाँ पे। इतनी देर में आपने अपना कोई सिलसिला बना लेना था ना आईटी का। असल में इसमें एक इशू ये भी है कि ज्यादातर ये इंडियंस जो है ना वो इस फील्ड में उन पे ये ट्रस्ट करते हैं, हमारा थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। पाकिस्तानियों में क्यों नहीं बट ट्रस्ट आई करते? एग्री विद यू, मुश्किल हो जाता है सर उनके लिए काफी, क्योंकि जब भी डाटा की बात आती है तो डाटा स्केर्सी, डाटा यहाँ पे रूल्स एंड डाटा प्रोटेक्शन रूल्स होते हैं ना, हाँ जी। जनरल डाटा तो प्रोटेक्शन पाकिस्तानी रूल डाटा चुरा GDPR लेते उसे हैं या कहते हैं। लीक कर देते हैं? नहीं, कोई नहीं करता, बल्कि इंडियन फिर ज्यादा करते हैं, लेकिन फिर वो एक पाकिस्तानियों को बेखबारी क्यों वाला छुपा माहौल रहे है हैं? ना, क्यों? बस वो पता नहीं सर, आई डोंट नो, लेकिन एक इशू है पाकिस्तानियों के साथ मोस्टली, लेकिन अच्छे लड़के भी हैं जो यहाँ पे अच्छे काम कर रहे हैं। इसमें मैं किसी को हैं बुरा आज नहीं कहता, क्यों मेरी अपनी जलील के कमी कल होती तक कोई न थी पसंद, गुस्ताखी ये फरिश्ता जी सर। हमारी जनाब में। मैं क्या, इकबाल साहब तो पूछते तारुल्लाह। पूछते पर्दा हो गए कि हैं आज क्यों जलील के कल तक न थी पसंद, गुस्ताखी ये फरिश्ता हमारी जनाब में। पाकिस्तानी तो पुराने दूध के धुले हुए हैं, तो ये क्यों रुझान है? बस ऐसे ही। कहीं तो ऐसा तो नहीं है कि इंडियन वो ज़्यादा प्रोफेशनल हैं, ज़्यादा मेहनती हैं, नहीं, ऐसा नहीं है, ज़्यादा नॉट एट ऑल, फोकस्ड नॉट, हैं? बल्कि इनमें से बहुत सारे लोगों की तो डिग्रियां भी जल्दी होती हैं सर, आप यकीन नहीं करेंगे। ये मतलब बस वो एक कंट्री टू कंट्री एक होता है ना जिसे कहते हैं, बल्कि ये लोग तो हर साल हज़ारों के हिसाब से इंडियंस को रिपोर्ट करते हैं, और वो इंडियंस को डिपोर्ट एक करते हैं, लेकिन पाकिस्तानियों में फिर भी इतबार नहीं एक करते। नहीं कहता इंडियन, है, मेरे एक जो ट्रेजेडी इंडिया है, में लेकिन लोग मैं बैठे इसमें हुए हैं वो किसी बड़े को बुरा, इंटरेस्ट से सुन रहे होंगे। हाँ जी, इसमें कोई शक नहीं, क्या वजह है कोई शक नहीं। पाकिस्तानियों को, क्या ऐसी क्या बात हो गई, क्यों फिर दुनिया हमारे पे एतबार करने पे तैयार नहीं? आई डोंट नो, आई हैव नो आइडिया। हालांकि पाकिस्तानी ज्यादा साफ सुथरे, ज्यादा मेहनती, और मुझे कहना चाहिए कि बड़े, मुझे कहते हैं गैरतमंद किस्म के लोग होते हैं, बट आई डोंट नो हाउ थिंग्स आर गोइंग, मतलब जान देने वाले लोग हैं, लेकिन फिर भी मुश्किल में है थोड़ी बहुत। तो फिलहाल तो मैं अपना मसला लेके हाजिर हुआ था आपके पास, जी जी, अगर आप हुक्म देख लें। करें। बस यही मसला था सर। मैं एक तो मैंने आपके ये काफी सारे देखे व्लॉग्स भी और आपकी वीडियोस भी देखी। कितने सालों से हैं आप नॉर्वे में? मैं तकरीबन कोई 10 साल हो गए। 10 साल हो गए हैं। और हाँ जी। आईटी के फील्ड से हैं माशाल्लाह, और हाईली क्वालिफाइड और ओवर एक्सपीरियंस्ड हैं। अच्छा, यही मेरे साथ। चलें, जॉब अच्छी मिल भी जाएगी। पाकिस्तान के लिए क्या करोगे? तो बात कर दिया करें, पाकिस्तानियों के लिए, ये बात है। पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान का इमेज बेहतर करने के लिए, या क्या सोचोगे फिर बाद में, कुछ करोगे? इंशाल्लाह सर, इसमें ऐसी कौन सी बात है, मैं तो ऑलवेज, आई एम ऑलवेज अवेलेबल एज, इसे ये कहना चाहिए कि बल्कि मैं हैरान होता हूँ कि जितने भी चलें, यहाँ पे दुनिया में पाकिस्तानी, जितने ये नहीं कि लोग मैं इस वक्त अकेला हूँ, जॉबलेस हैं जितने भी आप। सर यहाँ पे पाकिस्तानी हैं, जितने भी पाकिस्तानी हैं, दे आर ट्राइंग एक्स्ट्रा, ये कहना चाहिए दे गो 1 माइल एक्स्ट्रा, जब भी कोई काम करना होता है, जहाँ पे भी होता है, दे गो 1 माइल एक्स्ट्रा। ये मैं कोई तारीफ नहीं कर रहा अपनी या किसी और की, लेकिन पाकिस्तानी मोस्टली जो है ना वो मेहनती हैं। आंखें बंद करें, जी आप सर। भी और जिनके भी जॉब का मसला है, आंखें बंद जी कर सर, लें, कहते हैं। दुआ कर लेते हैं। आंखें बंद करके अपने अल्लाह के रूबरू पेश हों। जो आपके अंदर है, नॉर्वे में भी वही है और पाकिस्तान में भी वही खुदा है। आपके अंदर, आपकी सांसों में है। खुद को उसके रूबरू पेश कर दें, सारे गुनाहों, कोताहियों, गलतियों समेत, डिग्रियों समेत नहीं,
اپنے گناہ لے کے جائیں، کیونکہ رحمان وہ ہے ہی گناہ گاروں کے لیے، نیک نہ آنکھیں بند کریں، نیک نہ پیش ہوں، گناہ گار اپنے بڑے سے بڑے گناہ لے کے اس کے آگے پیش ہو جاؤ، فخر سے پیش ہو جاؤ، جس کے پاس جتنی بڑی ڈگری ہے وہ پیش ہو جائے گناہوں کی، کہ یا اللہ تینوں پتہ دے میں کڈا بغیرت تھا کی کرتا رہا۔ آپ نے کہا نا پاکستانی غیرت مند زیادہ ہوتے ہیں، جو خدا کے ہوتے ہوئے گناہ کر رہا ہے وہ بغیرتی تو کر رہا ہے، تو اس کے سامنے تو ہم بغیرت ہیں، اگر اس کی غیرت کھائی ہوتی تو کیوں ہوا ہوتا۔ جب ہم یہ کہتے ہیں نا کہ پاکستانی زیادہ غیرت مند ہیں تو ہم دوسری قوموں کو بغیرت کہتے ہیں، یہ بھی ایک تکبر ہے نا صحیح۔ سارے انسان آدم کی اولاد ہے نا، موسٹلی ساری دے آر ویری ہارڈ ورکنگ، اور یہ وہ ساری باتیں ٹھیک ہے، پاکستانی کا کیس نہ لڑ میرے کے تو پیش ہو اللہ کے، میرے لیے ساری دنیا کے انسان پاکستانی ہیں، آپ سر میرے لیے سارے پاکستانی ہیں، اللہ کے بندے، یہ سارا ملک میرا ہے، آپ اللہ کے آگے پیش ہو۔ سر جتنے آپ یہ بے شک اس کو گوگل کر لیجیے گا کہ جو 16 میں پاکستانی آئے ہیں انہوں نے اس کنٹری کو بنایا بیسیکلی، جی سعودی عرب بھی، یا پڑھ لیجیے گا، دیکھ لیجیے گا۔ سعودی عرب بھی میرے بھائی تعداد بھائی تھے، 60 میں گئے تھے، وہاں کی ہر سڑک پہ انہی کا نام لکھا ہوا ہے جو انیشیل انہوں نے کنسٹرکشن کی ہوئی ہے، چیف انجینئر تھے، لیکن اور وہ بتاتے ہیں کہ پاکستانیوں کی وہاں اتنی عزت تھی یا ہمیں دیکھ کے وہ کھڑے ہو جاتے تھے، اور ان کا کانسیپٹ یہ تھا کہ پاکستانی صرف انجینئر یا ڈاکٹر ہی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر بھٹو صاحب نے ساروں کو بھیجنا شروع کیا باہر، بہرحال وہ ایک کہانی اور ہے، چھوڑے پڑے، میں تو کہہ رہا ہوں سارے ہی پاکستانی ہیں، آنکھیں بند کر کے اللہ کے آگے پیش ہو، یہ ملک جس کا ہے نا وہ مالک ہے، وہ بہتر جانتا ہے، وہی رازق ہے، آپ اپنے گناہ اور کوتاہیاں لے کے پیش ہو، وہ تو رزق نہیں روکتا، ہم کئی بار غلطی کر بیٹھتے ہیں، ناشکری کر لیتے ہیں، تکبر کر لیتے ہیں، نا اتفاقی ہو جاتی ہے، سود کا کاروبار، میاں بیوی آپس میں کسی پہ احسان جتا دیتے ہیں، زنا سے بھی کاروبار اڑ جاتا ہے، اور بہت نیک آپ جیسے جو ہوتے ہیں وہ ویسے ٹیسٹ میں آ جاتے ہیں، آزمائش بھی آ جاتی ہے، کبھی کبھی میں تمہیں آزماؤں گا خوف سے، پھول پھلوں کی کمی سے، امن سے، جنگ سے، سانس، ہر سانس ہی آزمائش ہے، ٹیسٹ ہے، تو اس کے آگے پیش ہو جائے عاجزی سے، گناہ گاری سے، جو سب کا چودھری ہے اس کے آگے پیش ہوں، آپ بھی ہوں گے چودھری، لیکن جو چودھریوں کا چودھری ہے اس کے آگے پیش ہوں۔ بہت پیار سے اپنے دل میں سائیں ادھر دھیان رکھیں، ابھی تک آپ کا دھیان ادھر نہیں ہوا، علی حق، علی حق، علی حق، علی حق، علی حق، اور بھی جو لوگ بھی دعا کرنا چاہ رہے ہیں اپنی جابز کے لیے، فائنینسز کے لیے، نہیں دل میں پڑھنا ہے سائیں، دل میں پڑھنا ہے، دل میں، زبان سے نہیں، ہونٹوں سے نہیں، اپنے خیال میں، جتنے پیار سے سمجھو رومی کے درویش کی طرح ویل کر رہے ہو اس کے آگے، وہ آپ کے دل میں ہے۔
آنکھیں کھول لیں. جی سر. روز رات کو سوتے وقت 5 بار علی حق کہہ کے سو جائیے گا، 1 ہفتہ صرف. ٹھیک. وہ خود ہی راستے کوئی بنا دے گا. اور 7 دن سورہ رحمان صبح دوپہر شام سنیں. اس کے آگے پیش ہو کر قاری باسط مصری کی آواز میں، جو بغیر ترجمے کی سورہ رحمان ہے، پاس آدھا گلاس پانی رکھ کے آنکھیں بند کر کے بس خود کو اللہ کے روبرو پیش کر کے اس کی رحمانیت کو پکاریے گا، گناہ گاری سے اپنا دل صاف کر کے، سب کو معاف کر کے، دشمنوں کو بھی دعا دے کے، اللہ کی خاطر اللہ کی نادان مخلوق کو معاف کر کے اور اپنی غلطیوں پہ شرمندہ ہو کے بس اس کے آگے پیش ہو جائیے گا. 1 ہفتہ ہر بار سننے کے بعد آدھا گلاس پانی لیں، آنکھیں بند کریں اور اپنے دل میں پیار سے 3 بار اللہ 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 کہہ کے 3 گھونٹ پانی بھی پی لیجیے گا. پھر آنکھیں کھول دیجیے گا. شفا مل جانے والا، اللہ خیر کر دے گا. 8ویں دن سے پھر لوگوں کو خود بتاتے رہیے گا، اور جو راستے اللہ نکالتے جائے اس پہ چلتے جائیے گا. آلویز لسن اینڈ ریسپیکٹ ٹو دا فرسٹ کال آف یور ہارٹ. دل کی پہلی آواز پہ چلتے جائیے گا. ٹھیک ہے. بہت شکریہ سر. اللہ اللہ حافظ. تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ جزا دے جناب. اللہ یہ بہت شکریہ اللہ سر. خیر کرے گا. السلام بہت علیکم. شکریہ سر. السلام علیکم سر. صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ شفیعنا صلی اللہ